पाकिस्तान की दो बड़ी अपोजिशन जमातें मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बार फिर हुकूमत के खिलाफ एक हो गई हैं। दोनों जमातों की क़यादत हफ्ते के रोज़ लाहौर में मशावरत के लिए जमा हुई। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज साहिबा, बिलावल भुट्टो साहब और हमजा शहबाज इस बैठक में शरीक थे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की मॉडल टाउन पहली बार आमद के मौके पर हुकूमत मुखालिफ जिद्दोजहद में हिकमत अमली बनाने का दावा किया गया है। दोनों जमातों के दरमियान हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने पर इत्तफाक हो गया है और एक बार फिर मुत्तहदा अपोजिशन का दावा किया जा रहा है। क्या वाकई अपोजिशन अब मुत्तहद हो गई है और क्या मुत्तहदा अपोजिशन का मार्च भी एक होगा? क्या अपोजिशन का तहरीक अदम एतमाद लाने का फैसला हतमी है? इस हवाले से हम बात करेंगे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून सेनेटर आसिफ किरमानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। अच्छा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो अगर थोड़ा सा ये बता दें हमारे नाजरीन के लिए कि ये जो मुलाकात हुई, क्या इसमें एजेंडा तय पाया है और ये इनिशिएट कैसे हुई थी ये मुलाकात? क्योंकि वैसे तो लग रहा था कि बड़ी दूरियां चल रही हैं। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश ये कि जैसे आपको मालूम है कि पिछले 3.5 साल से इस हुकूमत ने परफॉर्म नहीं किया और बैड गवर्नेंस है, ये डिलीवर नहीं कर सकी और जो ये वादे करके आई थी, सब्ज़ बाग दिखाए थे आवाम को, और उसके बाद ये बुरी तरह फेल हुई। और जिस रफ्तार से आप देखिए महंगाई, गुर्बत, बेरोज़गारी और फिर दहशत गर्दी, जो कि नवाज़ शरीफ दौर में ये तमाम जो चीज़ें थी, महंगाई, गुर्बत, बेरोज़गारी, ये कंट्रोल में थी और दहशत गर्दी का तकरीबन कला कमा कर दिया गया था। ये चीज़ें जौन सी हैं, इन्होंने दोबारा सर उठाना शुरू किया और आज ये हाल है कि गरीब आदमी और मिडिल क्लास का आदमी जो है उसके लिए अपने घर का ख़र्चा चलाना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। और अवाम जौन से हैं वो चाहते थे कि अपोजिशन जो है वो बाहर निकले, और मैं समझता हूँ कि पहले देर हुई, कुछ मामलात ऐसे थे कि अनफॉर्चुनेटली हम वो मिनिमल एक एजेंडा पर नहीं आ सके। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब जो शहबाज शरीफ साहब ने मीज़बानी की है, दावत दी आसिफ जरदारी साहब को और बिलावल भुट्टो साहब को, तो इसके पीछे वही है कि एक आवाम का जो दबाव है, आवाम का एक प्रेशर है, आवाम की चीखें हैं, आवाम का एहतजाज है, उसको लेकर ये सारा अब यहाँ एक हम मिनिमल एक एजेंडा है कि एक महंगाई मार्च किया जाए और लोगों को इस तकालीफ से, मुश्किलात से जिसका वो शिकार हैं पिछले 3.5 साल से, उनसे निकाला जाए। और इस सिलसिले में एक लायामल आइंदा का रोड मैप बनाने के लिए ये शहबाज शरीफ साहब की और पीपल्स पार्टी के कायदीन की मुलाकात हुई। यानी अभी इसमें ये तय नहीं हुआ है कि तहरीक अदम एतमाद होगी तो कब होगी, और जो मार्च है वो एक साथ होंगे या नहीं, इस तरह की कोई बात नहीं हुई है? नहीं, इसमें देखिए दो चीज़ें हैं। जहाँ तक तहरीक अदम एतमाद का मामला है उसमें एक तजवीज़ आई है, उसको डिस्कस किया गया है और उस पर शहबाज शरीफ साहब ने, चूँकि इसमें मुस्लिम लीग नून के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे कि नंबर गेम के हवाले से, लेकिन इस पर डिस्कशन हुई है और शहबाज शरीफ साहब जल्द ही बुलाने जा रहे हैं पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी और उसमें ये रखा जाएगा मामला, चूँकि ज़ाहिर है कंसेंसस से चलना है। और उसके बाद फिर PDM के इजलास में नवाज शरीफ साहब के साथ मिलकर उनकी मुशावरत से फिर इसका एक ऐलान किया जाएगा। मेरी तो ज़ाती ये ख्वाहिश होगी कि इस वक्त इत्तेहाद की जितनी ज़रूरत अपोजिशन को आज है कभी ना थी। दूसरा आपका क्या सवाल था? आपने फरमाया कि वो कब होगा, ये तय नहीं हुआ ना अभी फाइनल। अदम एतमाद जी, हाँ, लॉन्ग मार्च, दूसरा लॉन्ग मार्च की आपने बात की, महंगाई मार्च की। तो उसमें अच्छा तो ये होता, आइडियली तो ये है कि तमाम अपोजिशन मुत्तहिद होकर ये महंगाई मार्च करे। लेकिन अगर पीपल्स पार्टी पहले करना चाहती है तो मेरा ख्याल है कि दीगर अपोजिशन की जमातों को उन्हें फैसिलिटेट करना चाहिए उनके महंगाई मार्च को, और फिर पीपल्स पार्टी को जो 23 मार्च का महंगाई मार्च है उसको फैसिलिटेट करना चाहिए। चूँकि जो हमारा जो एम है, वो मकसद जो है वो एक कॉमन है, और वो मकसद ये है कि इस हुकूमत से छुटकारा दिलाया जाए, जिसके लिए हर आइनी रास्ता भी इस्तेमाल किया जाए
اور تحریک جو ہوتی ہیں وہ جمہوریت کا حصہ ہوتی ہیں. تو یہ ایک ایجنڈا یہ ہے کہ اس مہنگائی، غربت، بے روزگاری سے اس قوم کی جان چھڑائی جائے. بالکل ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں لیکن ہوگا کس طرح یہ عدم اعتماد؟ پچھلی دفعہ عمران خان صاحب نے ووٹ آف کانفیڈنس حاصل کر کے وکٹوریس نکل آئے تھے وہ پارلیمنٹ سے. ابھی سینٹ میں ہم نے دیکھا کہ وہ سینیٹرز کچھ غائب ہو گئے اور ان کے خلاف بھی ابھی آپ لوگ فیصلہ جو ہے وہ کر رہے ہیں، سوچ رہے ہیں کہ ان کے خلاف کیا کیا جائے. یوسف رضا گیلانی از ون آف دیم. تو یہ کیسے ہوگی عدم اعتماد؟ وہ تو ہمیشہ وکٹوریس ہو جاتی ہے گورنمنٹ. دیکھیے یہ آپ کی بات درست ہے کہ ماضی میں ایک دو مواقع پر اپوزیشن جو ہے، بلکہ میں تو یہاں تک کہوں گا آئی ایم ویری اپسیٹ کہ اپوزیشن نے خصوصاً سینٹ میں اپنی اکثریت کو خود اقلیت میں تبدیل کیا. اور جن لوگوں نے بھی 8 ممبروں نے یہ اس دن وہ ایبسنٹ ہوئے، میں بات اسٹیٹ بینک بل کی کر رہا ہوں، تو ان کی قیادتیں جو ہیں رسپیکٹیو لیڈرشپس ان سے ضرور اس کے بارے میں پوچھنا چاہیے تھا. ناؤ کمنگ بیک ٹو دی نمبر گیم، دیکھیے یہ ایک آئینی راستہ ہے، اور اگر اپوزیشن، پی ڈی ایم، پیپلز پارٹی اور تمام جو جماعتیں ہیں وہ اگر مل کر نمبر گیم پوری کر لیتی ہیں تو یہ پھر 24 گھنٹوں 48 گھنٹوں کا کام ہوتا ہے. اس میں چونکہ 22 کے قریب شاہد خاقان عباسی صاحب نے فرمایا تھا کہ 22 کے قریب ان کے ساتھ رابطے میں ہیں پی ٹی آئی اور اتحادی کارکن، چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ آئندہ الیکشن میں اگر ہوتا ہے اس ملک میں الیکشن تو وہ حلقوں میں جانے کے قابل نہیں ہیں. وہ لوگوں کو کیا منہ دکھائیں گے کہ بھائی میں نے تمہارے بچے کے منہ سے دودھ چھین لیا، روٹی کا نوالہ چھین لیا، مہنگائی، غربت، بے روزگاری. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ان کا بھی فائدہ ہے. وہ لوگ جو الیکٹورل پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں، جو الیکٹیبلز ہیں، اور ان کے لیے بھی ایک سیف ایگزٹ یہی ہے کہ وہ اس وقت اپوزیشن کا ساتھ دے کے اس حکومت سے عوام کی جان چھڑا دیں. جی تو سر اس میں مولانا صاحب کو کیوں نہیں بلایا گیا؟ وہ تو بڑا امیدیں لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، اور شیخ رشید صاحب بھی کہتے ہیں کہ جی مولانا صاحب کو آپ لوگوں نے سائٹ پہ کر دیا. مولانا صاحب اس پی ڈی ایم کے اور اس اپوزیشن کے سالار اعلیٰ ہیں. وہ ان دنوں مجھے جہاں تک معلومات ہے میری، مولانا صاحب اپنی پارٹی کے بین الصوبائی دوروں پر تھے. وہ لاہور میں تھے نہیں، اور وہ کہیں سندھ اور بلوچستان اور اس طرح انٹیریئر آف پنجاب، ساؤتھ پنجاب سے آگے کہیں مصروف تھے. لیکن جو بھی اب معاملات ہوں گے انشاءاللہ تعالی وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی خدمت میں یہ تمام جو ایکٹیویٹی ہے، تمام جو تجاویز ہیں، یہ جو پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہوگا اس میں ان کے سامنے رکھی جائیں گی. جی انشاءاللہ. تو یہ جو ایک اور چیز میں پوچھنا چاہوں گا وہ یہ کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کچھ خوش نظر نہیں آ رہے پیپلز پارٹی سے جو ملاقات ہوئی ہے اس حوالے سے، اور انہوں نے بیان بھی یہ دیا تھا کہ بھائی پیپلز پارٹی سے بات چیت تو چلتی رہے گی، ہم جب ہم اسمبلی میں جاتے ہیں تب ایک ہے، لیکن اس سے آگے کی کوئی جو ہے ایسی پلاننگ نہیں ہے. دیکھیے ہر جماعت کا اپنا ایک منشور ہوتا ہے، اپنا ایک سیاست کا طریقہ کار ہوتا ہے، اور ہو سکتا ہے ان کو ہماری کسی بات پر ریزرویشنز ہوں، ہمیں ان کی باتوں پر ہو جاتی ہیں، لیکن یہ کوئی ایسے بڑے ایشو نہیں ہیں کہ جن کو ریزالو نہ کیا جائے. اور جب اگر پارٹی کی قیادت، میں مسلم لیگ نون کی بات کر رہا ہوں، کہ جب نواز شریف صاحب سے مشاورت ہو جائے گی پارٹی کی، اور جو پھر نواز شریف صاحب پارٹی کے قائد ہیں، جو وہ فیصلہ کریں گے وہ پھر سب کو تسلیم بھی کرنا ہوتا ہے، اور وہ اس پہ لاگو بھی ہوتا ہے. اس لیے یہ معاملہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. بالکل صحیح ہے جی، بہت شکریہ. بالکل سر آخری چیز میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ وہ شہباز شریف صاحب اب ایم کیو ایم سے ملاقات کرنے والے ہیں، اس میں ان کو کیا آپ آفر کریں گے؟ دیکھیے ہم ہر اس شخص سے بات کریں گے جو پاکستان اور اس کے عوام کا مفاد جس کو عزیز ہے، اور جس کو اس ساری صورتحال پر جو مہنگائی، غربت، بے روزگاری اور دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے اس پر تشویش ہے. ایم کیو ایم کے لوگ جو ہیں وہ بھی اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنے ہم اور آپ ہیں. اس لیے یہ گرینڈ اپوزیشن جو ہے میں بنتی دیکھ رہا ہوں، اور اس میں تو کہوں گا کہ تمام لوگوں کو مل کر آنا چاہیے، چونکہ یہ پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی بقا کا سوال ہے. جی
बिल्कुल ठीक है जी, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे नाजरीन। सेनेटर आसिफ किरमानी साहब हमारे साथ मौजूद थे।